नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 2 जनवरी की स्पीड न्यूज़। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने ऐलान किया कि मूसा नदी की बहाली रिजुवेनेशन प्रोजेक्ट के तमाम तखमीने 31 मार्च तक खत्मी कर लिए जाएंगे, जिसके बाद कामों के आगाज़ के लिए टेंडर्स तलब किए जाएंगे। चीफ मिनिस्टर ने बताया कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने इस मंसूबे के लिए 4000 करोड़ रुपये की खर्च पर रजामंदी जाहिर की है, जबकि मरकजी हुकूमत ने भी प्रोजेक्ट के हिस्से के तौर पर गांधी सरोवर की तरक्की को मंजूरी दे दी है। उन्होंने कहा कि मूसी प्रोजेक्ट के लिए तफसीली प्रोजेक्ट रिपोर्ट DPR तैयार की जा रही है और इसे हतमी शक्ल देने से कबल तमाम अरकान असम्बली को पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के जरिए ब्रीफ किया जाएगा। चीफ मिनिस्टर ने नलगुंडे में सनअती फजले के बायस बढ़ती आलूदगी पर तशवीश का इजहार किया, जिससे खासतौर पर खवातीन की सेहत मुतासिर हो रही है। तेलंगाना के अहम अपोजिशन BRS ने स्पीकर असम्बली प्रसाद कुमार के रवैये और चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की जानिब से BRS कायदीन के खिलाफ किए गए रिमार्क पर बतौर एहतजाज असम्बली सेशन का मुकम्मल बाइकाट करने का ऐलान किया। असम्बली से वॉकआउट के बाद BRS के अरकान असम्बली गन पार्क पर हुकूमत और स्पीकर के खिलाफ धरना दिया। इस मौके पर चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी पर सख्त तनकीद करते BRS के सीनियर लीडर हरीश राव ने कहा कि रेवंत रेड्डी साबिक चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव के खिलाफ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, जो किसी भी तौर पर मुनासिब नहीं। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि असम्बली में असल अपोजिशन को बोलने का मौका नहीं दिया जा रहा और माइक बंद कर दिया जाता है। स्पीकर न सिर्फ चीफ मिनिस्टर पर तनकीद से रोक रहे हैं, बल्कि ऑन रिकॉर्ड ये भी कह चुके हैं कि अगर चीफ मिनिस्टर के खिलाफ बात की गई तो माइक काट दिया जाएगा। BRS लीडर ने कहा कि जब चीफ मिनिस्टर पर तनकीद की इजाज़त ही नहीं तो असम्बली में रहने का क्या मतलब। स्पीकर के जानिबदाराना रवैये के खिलाफ एहतजाजन BRS ने इस सेशन की असम्बली कार्रवाई का बाइकाट करने का ऐलान किया। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने साबिक वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव पर सख्त इल्ज़ामात आयद करते कहा कि वह तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के दरमियान पानी के तनाज़ात जानबूझकर खड़े कर रहे हैं ताकि अपनी जमात भारत राष्ट्र समिति को सियासी तौर पर जिंदा रखा जा सके। वज़ीर आला ने कहा कि KCR इलाक़ाई जज्बात को भड़का कर और आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला का नाम घसीट कर कांग्रेस हुकूमत के खिलाफ झूठी मुहिम चला रहे हैं ताकि BRS की इंतखाबी शिकस्तों से तवज्जो हटाई जा सके। तेलंगाना में म्यूनसिपल इंतखाबात के पेश नज़र रियासती इलेक्शन कमीशन ने अपनी सरगर्मियाँ तेज़ कर दी हैं। इलेक्शन कमीशन ने रियासत की 6 म्यूनसिपल कॉरपोरेशन और मुख्तलिफ म्यूनसिपलिटीज़ में मुसव्विदा वोटर फहरिस्त जारी कर दी है। मुसव्विदा वोटर फहरिस्त ज़िले कलेक्टर, RDO और तहसीलदार और दफातर के अलावा मुतल्लिक़ा म्यूनसिपल कॉरपोरेशन म्यूनसिपलिटी दफातर के नोटिस बोर्ड पर आवेदन की गई। इसके साथ साथ म्यूनसिपल वार्ड्स और तमाम पोलिंग मराकज़ पर भी इस फहरिस्त को शाया किया गया। इलेक्शन कमीशन ने वोटर से अपील की है कि मुसव्विदा वोटर फहरिस्त का बगौर जायज़ा लें। अगर किसी किस्म के एतराज़ात हों तो मुकर्ररा वक्त में दर्ज करवाएं। मौसूल होने वाले एतराज़ात की जांच और उनके अजाले के बाद इसी माह की 10 तारीख को हतमी वोटर फहरिस्त जारी की जाएगी। इधर म्यूनसिपल कमिश्नर ने बताया कि 5 जनवरी को तमाम सियासी जमातों के नुमाइंदों के साथ एक इजलास मुनाकिद किया जाएगा, जिसमें एतराज़ात को बाज़ाब्ता तौर पर कबूल किया जाएगा। हैदराबाद में हाइड्रा की जानिब से किए गए इक़दाम तरक्की याफ्ता तालाब खूबसूरत अलामत बन चुके हैं। जिन तालाबों की पहचान कभी बदबू, गंदगी और तजावुज़ात थी, वो आज शहरियों के लिए खुशी, तफरीह और सकाफती सरगर्मियों के मराकज़ बन गए हैं। नए साल के मौके पर काइट फेस्टिवल के लिए भी इन्हीं तालाबों को सजाया गया, जिसे देखकर शहर के अवाम खुशी और इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं। गुज़िश्ता बरस अंबरपेट के बदकम्मा कुंटे में बदकम्मा त्यौहार मुनाकिद हुआ था, जिसका इफ्तिताह वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने किया था और ख़ुद भी तकरीबात में शरीक हुए। इसके बाद एक हफ्ते तक वो तालाब त्यौहारों की रौनक बना रहा। अब नए साल में मज़ीद तालाबों को काइट फेस्टिवल के लिए मुंतखब किया गया। एक वक्त था जब शहर के तकरीबन 60% तालाब ख़त्म हो चुके थे। जो बचे थे वह तजावुज़ात और गंदे नालों का शिकार बनकर मुर्दा कुओं में तब्दील हो गए थे। इन इलाकों में मच्छर, कीड़े और बीमारियाँ फैलती थी और लोग वहाँ जाना भी पसंद नहीं करते थे। ये सूरत हाल हाइड्रा के क़याम से पहले की थी। हाइड्रा के इक़दाम के बाद तालाबों की सूरत हाल मुकम्मल तौर पर बदल गई है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 18 घंटों तक पानी की फ्राहमी मुकम्मल तौर पर बंद या कम दबाव के साथ रहेगी। कटौती 3 जनवरी सुबह 10 बजे से 4 जनवरी की सुबह 4 बजे तक जारी रहेगी। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड ने मुतासरा इलाकों के मकीनों से पानी के मुहताज इस्तेमाल की अपील की है ताकि किसी किस्म की दुश्वारी से बचा जा सके। वाटर बोर्ड के मुताबिक कटौती कृष्णा फेज 3 मेन पाइपलाइन में शदीद लीकेजेस की फौरी मरम्मत और TS ट्रांसको की जानिब से बिजली व देखभाल के कामों के बायस की जा रही है। मुतासर होने वाले इलाकों में ONM डिवीज़न में 15 में मलेशियन टाउनशिप, माधापुर, कोंडापुर इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस शामिल हैं। ONM डिवीज़न 9 के तहत भारत नगर, मुसापेट, गायत्री नगर, बालानगर के कुछ हिस्से, KPHB के बाद इलाके और बालाजी नगर शामिल हैं। ONM डिवीज़न 6 में फतेह नगर से मुतासिर होगा। ONM डिवीज़न 17 के इलाकों गमपाल नगर, हफीज़पेट, मायूरी नगर और मियाँपुर में भी सप्लाई मुतासिर रहेगी। ONM डिवीज़न 22 में प्रगति नगर, माइट शामिल हैं। इसी तरह ट्रांसमिशन डिवीज़न 2 के इलाकों BHEL, MIG 1 और 2, रेल विहार, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद और चंदन नगर में भी पानी की फ्राहमी बंद या कम दबाव के साथ रह सकती है।
شہر حیدرآباد اور اس کے مضافاتی علاقوں میں جمعہ کی علیہ صبح گھنے کوہر نے عوامی زندگی کو متاثر کر دیا۔ کم حد نگاہ کے باعث ہوائی اور زمینی ٹریفک پر واضح اثرات دیکھنے میں آئے، جبکہ ہوائی اڈے پر کچھ پروازیں متاثر ہوئی اور شہر کے اطراف سڑکوں پر گاڑیوں کی رفتار سست رہی۔ شمس آباد کی راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کم حد نگاہ کے باعث پروازوں کی آمد و رفت متاثر ہوئی۔ دہلی سے حیدرآباد آنے والی ایک پرواز منسوخ کر دی گئی، جبکہ حیدرآباد سے تروپتی جانے والی ایک پرواز تاخیر کا شکار ہوئی۔ مسافروں کو ایئرپورٹ پہنچنے سے قبل اپنی پروازوں کی تازہ صورتحال جانچنے کا مشورہ دیا گیا۔ تلنگانہ کے جگتیال ضلع کے مٹپلی میں مذہبی ہم آہنگی کی ایک شاندار مثال سامنے آئی۔ مقامی رہائشی قطب الدین پاشا نے علاقے کے ایپا سوامی بھکتوں کے لیے اپنے گھر میں کھانے کا انتظام کیا۔ پاشا نے اس موقع پر نوجوانوں کو پیغام دیا کہ مذہب الگ ہو سکتا ہے مگر انسانیت ایک ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ نوجوان نسل کو ذات، مذہب اور فرقہ واریت سے بالاتر ہو کر ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنا چاہیے۔ اس محبت اور خیر سگالی کے جذبے سے متاثر ہو کر ایپا سوامی کے بھکتوں نے پاشا کی شال اور پھولوں سے تہنیت پیش کی، ان کا شکریہ ادا کیا۔ مقامی لوگوں نے بھی اس موقع پر شرکت کر کے اپنی مذہبی جذبات کے باوجود ہم آہنگی اور بھائی چارے کی اہمیت کو محسوس کیا۔ حیدرآباد کی اسپیشل کرائم ٹیم CCS اور حسن علم پولیس نے ایک شخص کو گرفتار کیا اور اس کے پاس سے دیسی ساختہ پستول ضبط کر لیا گیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق ملزم نے عوام میں خوف فراز پھیلانے کے لیے ہتھیار اپنے پاس رکھا تھا۔ ملزم کی شناخت امجد خان کے طور پر کی گئی اور وہ حیدرآباد کے چار مینار کے پاس کاروبار کرتا ہے۔ پولیس کے مطابق امجد خان سعودی عرب میں کام کرنے کے بعد حال ہی میں حیدرآباد واپس آیا تھا۔ پولیس نے بتایا کہ ملزم نے تقریباً 10 ماہ قبل مدھیہ پردیش کے اویناش عرف کالو سے پستول خریدا تھا۔ الزام ہے کہ عام لوگوں کو دھمکانے کے ارادے سے اس نے یہ ہتھیار خریدا تھا۔ پولیس نے ملزم کے پاس سے دیسی ساختہ پستول، ایک موبائل فون ون پلس برآمد کیا۔ اسپیشل کرائم ٹیم نے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے، جبکہ اس کے ساتھ شامل دیگر ملزمین اویناش اور امید بھی ابھی تک فرار ہیں۔ تلنگانہ کے سوریا پیٹ سے تعلق رکھنے والے شوہر اور بیوی حیدرآباد میں دل قرار سڑک حادثے میں ہلاک ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق تروپتی راؤ ان کی اہلیہ وینکٹما اپنی بیٹی سے ملاقات کے لیے ملک پیٹ آئے ہوئے تھے، جو مسرمباغ علاقے میں مقیم ہے۔ بتایا گیا کہ میاں بیوی اسکوٹی پر کسی ذاتی کام سے باہر نکلے تھے کہ مسرمباغ ہائی ٹیک موٹرز کے قریب تیز رفتار تلنگانہ اسٹیٹ روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن کی دلسکھ نگر ڈپو سے تعلق رکھنے والی بس نے اسکوٹی کو زوردار ٹکر مار دی۔ ٹکر اتنی شدید تھی کہ دونوں اسکوٹی سے اچھل کر سڑک پر گر پڑے، سنگین چوٹیں آئیں۔ مقامی افراد نے فوری طور پر پولیس کو اطلاع دی، تاہم شدید زخمی ہونے کے باعث تروپتی راؤ وینکٹما موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ حادثے کے بعد کچھ دیر کے لیے علاقے میں ٹریفک متاثر رہی۔ کرناٹک کے سابق وزیر اور گنگاوتی کے رکن اسمبلی گالی جناردھن ریڈی پر قاتلانہ حملہ کیا گیا ہے۔ واقعہ جمعرات کی رات بیلاری کے ہوا ممباوی علاقے میں ان کی رہائش گاہ کے قریب پیش آیا، جہاں فائرنگ کی گئی، تاہم فائرنگ کے باوجود گالی جناردھن ریڈی محفوظ رہے۔ اطلاعات کے مطابق اس فائرنگ میں بیلاری شہر کے MLA بھرت ریڈی کے قریبی ساتھی ستیش ریڈی ملوث بتایا جا رہا ہے۔ بتایا گیا کہ مہارشی والمیکی کے مجسمے کی تنصیب کے موقع پر فلیکسی بورڈ کے معاملے پر پیدا ہونے والا تنازعہ دونوں گروہوں کے درمیان تصادم میں بدل گیا۔ اسی دوران ستیش ریڈی نے گن مین سے اسلحہ چھین کر 2 راؤنڈ فائرنگ کے جواب میں جناردھن ریڈی کی حامیوں نے بھی جوابی فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں کانگریس کارکن راشیکر ہلاک ہو گیا، جبکہ ستیش ریڈی کے گولی لگنے سے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ اس واقعے کے بعد بیلاری شہر میں سخت کشیدگی پھیل گئی اور سیکورٹی عملے کے سخت انتظامات کیے گئے۔ ریاست آندھرا پردیش کے مشہور مذہبی مقام سری سلم کے مضافاتی علاقے میں تینوے کی آمد سے سنسنی پھیل گئی۔ جمعرات کی آدھی رات کے قریب پاتال گنگا کی سیڑھیوں کی جانب واقع ایک مکان کے احاطے میں ایک تیندوا داخل ہوا۔ اس واقعے کی ویڈیو وہاں نصب CCTV کیمروں میں قید ہو گیا، جب سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے۔ مقامی افراد کے مطابق پاتال گنگا کی سیڑھیوں کے قریب ستیہ نارائن نامی شخص نے ٹین شیڈ کے ساتھ ایک مکان تعمیر کیا۔ علاقے میں تینوے کی نقل و حرکت کے پیش نظر احتیاطی تدبیر کے طور پر CCTV کیمرے نصب کیے گئے تھے۔ ستیہ نارائن کے گھر میں تینوے کے داخل ہونے کا دوسرا موقع ہے۔ کرشنا ندی کا کنارہ اور جنگلات علاقہ ہونے کی وجہ سے یہاں تینوے اکثر گھومتے رہتے ہیں۔ لوک سبھا میں قائد اپوزیشن اور کانگریس کے سینئر رکن پارلیمنٹ راہل گاندھی نے جمعہ کو اندور میں آلودہ پینے کے پانی سے ہونے والی اموات پر BJP کی زیر قیادت حکومت پر شدید حملہ کیا۔ اس واقعے کو زندگی کے حق کا قتل قرار دیا۔ انتظامیہ پر لاپرواہی، تکبر و احتساب کی مکمل ناکامی کا الزام لگایا۔ ایکس پر ایک پوسٹ میں قائد حزب اختلاف راہل گاندھی نے کہا کہ اندور میں تقسیم کیا جانے والا پانی نہیں تھا، وہ صرف زہر تقسیم کیا جا رہا تھا، جبکہ انتظامیہ کم کرنا کی طرح سو رہی تھی۔ آلودہ پانی پینے سے ہونے والی اموات کی تعداد 15 ہو گئی ہے۔ امریکہ کے شہر نیو یارک کے نومنتخب میئر زہران ممدانی نے تہاڑ جیل میں قید سابق جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے طالب علم عمر خالد کو خط لکھا۔ یہ خط اس دن
सोशल मीडिया पर मंजरेआम पाया जिस दिन ज़हरान ममदानी ने न्यूयॉर्क के मेयर के तौर पर हलफ लिया। ख़त में ज़हरान ममदानी ने उमर खालिद उनके अहलखाना से अपनी मुलाकात का जिक्र किया है। उन्होंने लिखा कि वो अक्सर उमर खालिद की कही हुई बातों को याद करते हैं। उनके वालिदैन से मुलाकात इनके लिए एक निहायत अहम और संगेज़ तजुर्बा रही। ज़हरान ममदानी की इस ख़त को सोशल मीडिया पर बड़े पैमाने पर शेयर किया जा रहा है, जहाँ सारिफीन इसे इज़हार यकजहती इंसानी हमदर्दी के जज्बे से ताबीर कर रहे हैं। वाज़ेह है कि उमर खालिद इस वक्त दिल्ली की तिहाड़ जेल में ज़ेर हिरासत हैं, जबकि इनका ताल्लुक जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से रहा है। सियासी और समाजी हलकों में इस ख़त को खास अहमियत दी जा रही है। इससे बैनुल-अक़वामी सतह पर इंसानी हुकूक़ और इज़हार राय की आज़ादी से जोड़कर देखा जा रहा है। वहीं बीजेपी ने इस पर भारत मुखालिफ लॉबी और राहुल गांधी को निशाना बनाते हुए कांग्रेस के मौक़िफ़ पर सवाल उठाया। राजस्थान के चुमू में एक मस्जिद के बाहर पुलिस पर पथराव के वाक़े के बाद मुकामी इंतजामिया ने सख्त रवैया अपनाते हुए मुलजिमीन के खिलाफ तजावुज़ात के नाम पर पुरतअस्सुब कार्रवाई करते बड़ा क्रैकडाउन शुरू कर दिया है। इंतजामिया और म्युनिसिपल काउंसिल की मुश्तरका टीम ने चुमू के इलाके इमाम चौक में गैर कानूनी तामीरात के नाम पर मकानात को मुनहदिम करने के लिए बुलडोज़र का इस्तेमाल किया। ऑपरेशन के दौरान अमन व अमान की सूरत हाल को रोकने के लिए पुलिस की भारी निफरी तैनात की गई। उत्तर प्रदेश में बढ़ती हुई सर्दी की लहर और घनी धुंध के बायस रियासत में 5 जनवरी 2026 तक 12वीं जमात तक के तमाम स्कूल बंद रखने का फैसला किया गया। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने हुक्काम को सख्त हिदायत जारी की। ये हुक्म तमाम तस्लीम शुदा सरकारी, इमदाद याफ्ता और निजी स्कूलों पर लागू होता है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने वाज़ेह किया कि बच्चों की सेहत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा और हुक्म की खिलाफवर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। चीफ मिनिस्टर योगी ने अहदेदारों को सख्त सर्दी के दौरान फील्ड इंस्पेक्शन के साथ चौकस रहने, कंबल की दस्तियाबी को यकीनी बनाने, लोगों को खुले में सोने से रोकने और तमाम नए शेल्टर्स में मुनासिब इंतजामात को यकीनी बनाने की हिदायत दी है। बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार की जानिब से खातून डॉक्टर का हिजाब उतारने की काबिल एतराज़ हरकत बदस्तूर तूल पकड़ता जा रहा है। पटना में आयुष डॉक्टरों की तकरीर के खतूत तकसीम करते डॉक्टर नुसरत परवीन के चेहरे से हिजाब खींच लिया गया था। इससे नाराज़ खातून डॉक्टर ने अभी तक अपनी नौकरी ज्वाइन नहीं की है। नीतीश कुमार हुकूमत नुसरत को उनके अहदे पर तैनात करने की हर मुमकिन कोशिश कर रही है, लेकिन उन्होंने बिहार में काम करने से इनकार कर दिया है। नतीजतन हुकूमत ने इनकी शमूलियत की तारीख एक बार फिर बढ़ा दी है। दर हकीकत डॉक्टर नुसरत परवीन को पटना सदर अस्पताल में तैनात किया गया था, लेकिन वो अभी तक ज्वाइन नहीं हुई है। नतीजतन हेल्थ कमेटी ने इनकी शमूलियत की तारीख दोबारा बढ़ाकर 7 जनवरी कर दी है। वो असल में 20 दिसंबर को ज्वाइन करने वाली थी, लेकिन नुसरत ने रिपोर्ट नहीं की है। इसकी रोशनी में हुकूमत ने शमूलियत की तारीख 31 दिसंबर तक बढ़ा दी थी, जिसे अब बढ़ाकर 7 जनवरी कर दिया गया है। शाहरुख खान और बांग्लादेशी खिलाड़ी का तनाज़ा थमने के आसार नजर नहीं आ रहे हैं। दरअसल ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी के तर्जुमान आसिम वक़ार ने सख्त रद्द-ए-अमल जारी किया है। उन्होंने हिंदू मजहबी रहनुमा देवकंदन ठाकर को निशाना बनाते हुए कहा कि अगर इनमें हिम्मत है तो वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म बांग्लादेश शेख हसीना को मुल्क से निकालने का मुतालबा करें। AIMIM के रहनुमा आसिम वक़ार ने बांग्लादेश खिलाड़ी से मुताल्लिक़ तनाज़े पर जवाबी हमला करते हुए कहा कि देवकंदन ठाकर बांग्लादेशी खिलाड़ी को अपनी टीम से निकालने के लिए शाहरुख खान पर दबाव डाल रहे हैं। अगर इनमें हिम्मत है तो वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से शेख हसीना को मुल्क से निकालने और बांग्लादेश का सफारतखाना बंद करने का मुतालिबा करें। रियासत उत्तर प्रदेश के अमरोहा में फास्ट फूड के ज़्यादा इस्तेमाल के सबब मौत के एक नए मामले ने लोगों में तशवीश की लहर पैदा कर दी है। गुज़िश्ता 29 दिसंबर को नीट की तैयारी करने वाली 19 साला तालिबा इल्मा कुरैशी की दिल्ली के राम मनोहर लोहिया अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई। मालूम हुआ है कि बर्गर और नूडल्स के ज़्यादा इस्तेमाल के सबब लड़की के दिमाग में गांठ बन गया था और इस गांठ ने कम उम्र में ही इसकी ज़िंदगी ख़त्म कर दी। इल्मा कुरैशी के घर वालों के मुताबिक इल्मा का इलाज करने वाले डॉक्टरों ने बताया था कि फास्ट फूड में इस्तेमाल की जाने वाली पत्ता गोभी के ज़रिए दिमाग में पहुँचे कीड़े ने गांठें बना दी थी। इल्मा के वालिद का नाम नदीम कुरैशी है, जो नोएडा में मुलाजिमत पेशा बताए गए। कम्युनिटी हेल्थ सेंटर के डॉक्टर राहुल कुमार का भी कहना है कि पत्ता गोभी में मौजूद कीड़ा दिमाग में पहुंचकर गांठें बना सकता है। मंडी धनोरा के ब्लॉक दफ्तर के पास रहने वाले एक नौजवान के दिमाग में भी 15 साल कबल कीड़ा होने की वजह से बात सामने आई थी। नौजवान ने बताया कि सर में दर्द होने पर डॉक्टरों ने दिमाग में कीड़ा होने की बात कही थी। तब डॉक्टरों ने बताया था कि पत्ता गोभी में मौजूद कीड़े आंतों के जरिए दिमाग में पहुंच जाते हैं। हालांकि वक्त पर इलाज मिल जाने से नौजवान की जान बच गई, लेकिन इसे 2 माह तक इलाज करवाना पड़ा था। ऑस्ट्रेलिया के तजुर्बाकार ओपनिंग बल्लेबाज उस्मान ख्वाजा ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान 5 टेस्ट मैचेस की एशिया सीरीज जारी है, जिसका फाइनल मैच सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में खेला जाएगा। ये उस्मान ख्वाजा को कैरियर का आखिरी टेस्ट होगा। गौरतलब है कि उस्मान ख्वाजा ने इसी ग्राउंड पर अपना टेस्ट डेब्यू किया था। 2025-26 एशिया सीरीज का यह आखिरी मैच 4 जनवरी 2026 को शुरू होगा।
افغانستان میں شدید بارشوں اور سیلاب کی باعث 15 سے زائد افراد ہلاک ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق افغانستان کی نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے ترجمان نے بتایا کہ افغانستان میں موسم سرما کی پہلی بارش ہوئی۔ ترجمان کے مطابق شدید بارشوں اور برف باری کی وجہ سے ایک طویل خشک موسم تو ختم ہو گیا، تاہم سیلاب کی وجہ سے مختلف علاقوں میں کم از کم 17 افراد ہلاک ہو گئے، جبکہ 11 افراد بھی زخمی ہوئے۔ ترجمان نے کہا کہ شدید بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے ملک کے وسطی، شمالی، جنوبی اور مغربی علاقوں میں معمولات زندگی متاثر ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ سیلاب کے باعث انفراسٹرکچر کو بھی نقصان پہنچا، جبکہ کئی جانور بھی ہلاک ہو گئے۔ پاکستانی ایکسپرٹ قمر چیمہ نے وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر کے ڈھاکہ میں پاکستان کی قومی اسمبلی کے اسپیکر ایاز صادق کے ساتھ مصافحے پر سوالات اٹھاتے ہوئے کہا کہ جب ہندوستانی کرکٹرز کو پاکستانی ٹیم سے مصافحہ کرنے کی اجازت نہیں تو جے شنکر ہاتھ کیسے ملا سکتے ہیں؟ جے شنکر 31 دسمبر کو بنگلہ دیش کے سابق وزیر اعظم خالدہ ضیاء کی آخری رسومات میں شرکت کے لیے ڈھاکہ گئے، جہاں انہوں نے ایاز صادق سے بھی ملاقات کی۔ پاکستانی ماہر قمر چیمہ نے کہا، پاکستان کے اندر ایک بحث جاری ہے، اگر بھارتی کرکٹرز ایشین کرکٹ کونسل اور پاکستانی کرکٹ بورڈ کے صدر محسن نقوی سے ٹرافی قبول نہیں کر سکتے تو جے شنکر نے پاکستانی اسپیکر سے مصافحہ کیوں کیا؟ یہ سوال ہے اور میں اس سوال کا جواب چاہتا ہوں۔ پاکستان نے صوبہ خیبر پختونخوا میں خام تیل اور قدرتی گیس کے نئے ذخائر دریافت کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس دریافت کو ملک کے لیے ایک بڑی کامیابی قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس سے زر مبادلہ کے ذخائر مضبوط ہوں گی اور تیل اور گیس کی درآمدی لاگت میں کمی آئے گی۔ پاکستانی حکومت کا کہنا ہے کہ اس دریافت سے ملک کی توانائی کی ضروریات کو پورا کرنے اور درآمدات پر انحصار کم کرنے میں مدد ملے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پیٹرولیم گیس سیکٹر کے اعلیٰ سطحی اجلاس میں کہا کہ مقامی تیل اور گیس کی تلاش سے زر مبادلہ کے ذخائر مضبوط ہوں گی اور خریداری کے اخراجات میں کمی آئے گی۔ لیبیا کے دارالحکومت طرابلس سے تقریباً 80 کلومیٹر مغرب میں عجیلات قصبے میں ایک گشتی ٹیم کو نشانہ بنا کر کیے گئے ڈرون حملے میں 2 افراد ہلاک ہو گئے۔ یہ اطلاع لیبیا کی وزارت داخلہ کی سیکورٹی ڈائریکٹریٹ سپورٹ فورس نے دی۔ ایک بیان میں پولیس فورس نے کہا کہ حملہ جمعرات کی صبح اس وقت ہوا جب گشتی ٹیم کی گشتی کی غیر قانونی نقل و مکانی کی تیاری کی اطلاع ملنے پر کارروائی کر رہی تھی۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ سمندر سے کشتی کو کھینچنے کی کوشش کے دوران گشتی دستے کو ڈرون کے ذریعے نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں فورس کے 2 اہلکار شدید زخمی اور 2 افراد ہلاک ہو گئے۔ اسرائیلی میڈیا رپورٹس کے مطابق وزیر اعظم بنیامین نیتنیاہو کے امریکہ کے دورے سے واپس آنے کے بعد اسرائیل غزہ کی پٹی اور مصر کے درمیان رفح کراسنگ کو دونوں سمتوں میں دوبارہ کھولنے کی تیاری کر رہا ہے۔ اسرائیل نیوز ایجنسی کے مطابق متوقع فیصلہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دباؤ کے نتیجے میں آیا ہے۔ غزہ میں فلسطینیوں کے لیے رفح کراسنگ طویل عرصے سے بیرونی دنیا سے واحد رابطہ رہا ہے۔ یہ مئی 2024 تک تھا جب اسرائیلی فوج نے کراسنگ کے فلسطینی حصے پر قبضہ کر لیا، اس کی عمارتوں کو تباہ کیا، سفر کو روکا اور خاص طور پر مریضوں کے لیے شدید انسانی بحران پیدا کیا۔ یہ 20 سالوں میں پہلی بار ہوا کہ اسرائیلی افواج نے سرحدی کراسنگ کو براہ راست کنٹرول کیا، کیونکہ انہوں نے فلاڈیلفی کوریڈور کے اس پار فوجی بفر زون میں فوجیوں کو تعینات کیا ہے جو آج بھی موجود ہیں۔ یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ اب دیجیے اجازت، محمد اظہار کو ملتے ہیں اگلے اسپیڈ نیوز میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔